मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हली मुस्वी प्रोग्राम कुरान दर अहले बैत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अहले बैत दर कुरान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज 12 रजब है, 3 फरवरी है और जुमे का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। और नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम एक्सक्लूसिव प्रोग्राम है, खुसूसी प्रोग्राम है। आज हम बात करेंगे जश्न मौलूद काबा के ऊपर। और उसके ऊपर बात करने के लिए हमेशा की तरह आपकी मारूफ शख्सियत, आपके दिल अजीज शख्सियत जनाब आयतुल्लाह सैयद नसीम अब्बास नशवी साहब इराक से हमारे साथ मौजूद हैं। क़िबला आपके प्रोग्राम में खुशामदीद भी कहेंगे और आज की शब की बाबरकत तरीन शब है, इसकी मुबारकबाद भी, तहनीत और तबरीक भी अर्ज करेंगे आपकी खिदमत। अलैकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलामत रहें मेरी तरफ से भी तमाम मोमिनीन को, खुसूसन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत में हदीय तबरीक। जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह। और नाज़रीन जिन्होंने हमें भी ज्वाइन किया है उनको बताते चलें कि आज का हमारा ये खुसूसी प्रोग्राम है मौलूद काबा के उन्वान से। जश्न मौलूद काबा हम मना रहे हैं और थोड़ी सी तमीदी गुफ्तगू के साथ हमेशा की तरह प्रोग्राम का आगाज करना चाहेंगे। क़िबला के मौलूद काबा का मुख्तसर तारुफ बयान फरमा रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन वल्लानतु दाइमा अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़क़ुल तआलो नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कायनात की वो हस्ती हैं कि जो रसूल खुदा के बाद सबसे अफजल तरीन मखलूक हैं, और कुरान की ये आयत अनफुसना व अनफुसकुम इस पे सबसे बड़ी दलील है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूल खुदा को कायनात में सबसे अफजल बनाया, और अनफुसना का जो मिस्दाक है वो फ़कत अली इब्न अबी तालिब है, यानी जान रसूल है। और रसूल खुदा की जो खुसूसियात हैं जैसे नबूवत है और बाद कुछ और खुसूसियात, उनको छोड़ के जो जो कमालात अल्लाह ने अपने हबीब को अता किए वो कमालात मौला अली को भी अता किए। शुजात के एतबार से देखें, इल्म के एतबार से देखें, रसूल के इल्म के वारिस हैं। इबादत के एतबार से देखें, मार्फत के एतबार से देखें, कुर्ब इलाही के एतबार से देखें, और सैयदुल औसिया का जो मकाम मिला कायनात में वो अली के अलावा किसी और को नहीं मिला। अगर सैयदुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं तो सैयदुल औलिया अलीउल मुर्तज़ा हैं, और सैयदतुन निसाइल आलमीन के शौहर हैं, और सैयदा शबाब अहलुल जन्नत के वालिद गिरामी हैं। और इस मकाम पे मौला अली अलैहिस्सलाम का मकाम अगर कोई बयान करना चाहे कमा हक़्क़हू, तो या वो खुदा बयान कर सकता है या मुस्तफ़ा बयान कर सकता है। अल्लाह के रसूल की ये हदीस मौजूद है, या अली मा आरिफ अल्लाह इल्ला अना व अंत। अली, अल्लाह की कमा हक़्क़ु मार्फत किसी को नहीं है सिवाय मुझे और आपके। वमा अरफनी इल्लल्लाह व अंता, मेरी भी कमाल मार्फत अल्लाह और आपके अलावा किसी को नहीं है। वमा अरफका इल्लल्लाह व अना, और आपकी कमाल मार्फत अल्लाह और मेरे अलावा किसी और को नहीं है। तो वो अली कि जिसकी कमाल मार्फत अल्लाह और रसूल खुदा के अलावा कोई हासिल नहीं कर सकता, इस मकाम तक पहुंच नहीं सकता, उस हस्ती का की अजमत और शान को कोई और क्या बयान करे। अली की शान को या कुरान बयान करे या मुस्तफ़ा का फरमान बयान करे। वो अली जिसकी विलादत काबे में और जिसकी शहादत मस्जिद में, ये सादत किसी और को कायनात में नसीब ही नहीं हुई। बल्कि अगर मैं यूं कह दूं कि कुछ ऐसी खसूसियात हैं अली अलैहिस्सलाम की जो सिवाय अली के किसी और को नसीब न हुई, बल्कि मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, या अली, कि जो आपको अल्लाह ने जैसी ज़ौजा आपको अता की है वैसी ज़ौजा मुझे भी नसीब नहीं हुई। यानी अगरचे खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का बहुत बड़ा मकाम है, लेकिन अली की ये इनफरादियत है कि उनकी ज़ौजा सय्यदतुन निसाए अहलिल जन्नह है। लौ लम यखलुक इल्ला अलियन मा कान लि फातिमा कुफ़, यानी वो हस्ती फातिमा जनाब अली की जो है वो उनकी ज़वाजी
हम सफर बनी कि अगर अली न होते तो फातिमा का कोई हमसर ही नहीं था। तो कायनात के वो इम्तियाजात सैयदा शबाब अहल जन्नत के वालिद गिरामी, वो इम्तियाजात अली को मिले हैं कि कायनात में किसी और को नहीं मिले। अली का एक सोना शब हिजरत बिस्तर पे अल्लाह की रजाओं को हुसूल का मूजिब बनता है, और अली की एक ज़रबत अलीन फी यौमिल खंदक अफजल मिन इबादत सकलैन, एक ज़रबत जिन व इंस की इबादत से अफजल है। तो अली की पूरी जिंदगी के जो कारनामे हैं उनका मकाम खुदा की बारगाह में क्या होगा। तो लिहाजा अली अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी ही इतने कमालात से मुरक्का और मुज़य्यन है और मुरतब है कि किसी और को ये कमालात नहीं मिले सिवाय मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और ये मशहूर मारूफ हदीस है, अली खैरुल बशर मन अबा फ़क़द कफ़र, कि अली कायनात में मुस्तफ़ा के बाद सबसे अफजल तरीन मखलूक है। सुन्नी शिया किताबों में रिवायत है, जिसने इस बात का इनकार किया उसने कुफ्र किया। तो इस हस्ती का मकाम सिवाय कुरान के और मोहम्मद के फरमान के और कोई बयान कर ही नहीं सकता। जी मुफ्ती साहब। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत तरीन तारुफ मौलूद काबा के हवाले से क़िबला पेश फरमा रहे थे, और नाज़रीन को बताते चलें कि हमारा खुसूसी प्रोग्राम जश्न मौलूद काबा जो है उसके ऊपर हमारी गुफ्तगू जारी व सारी है। और थोड़ा सा तमीदी गुफ्तगू के बाद प्रोग्राम के दायरे को थोड़ा सा और बढ़ाएंगे। मौला अमीरुल मोमिनीन खलीफतुर रसूल बिला फसल दर निगाह परवरदिगार, अगर आपकी मुकाम और मंजिलत को देखा जाए तो क़िबला क्या कहेंगे आप? अगरचे बहुत सारी आयात मारूफ हैं, जैसे आयत ततहीर है, आयत मुबाला है, सूरह दहर है, बहुत सारी आयात जो है वो मौला अली अलैहिस्सलाम की शान और अजमत को बयान कर रही हैं। बाज़ रिवायात में है कि जहाँ भी अल्लाह ने आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, जहाँ भी ये बात हुई है वहाँ अली उस आयत में सरदार हैं, उस आयत में आला तरीन मिस्दाक है। और बाज़ रिवायत कहती हैं रुबुल कुरान नज़ल फीना व रुब नज़ल फी आदाइना व रुब फराइज वल हलाल वल हराम व रुब फिल क़िसस वल इबर के। चौथाई हिस्सा जो कुरान का है वो हमारी शान में है, और चौथाई हमारे दुश्मनों की मजम्मत में है, और चौथा हिस्सा में से एक हिस्सा जो है, यानी चार हिस्सों में से एक हिस्सा जो है वो हलाल और हराम को बयान करने में, और एक हिस्सा किस्से और इबरतें हैं। तो जिन हस्तियों की शान में चौथाई हिस्सा कुरान का आया हो, उसकी शान किसी एक प्रोग्राम में बयान नहीं हो सकती। न ये ज़माना काफ़ी है, न ये मकान काफ़ी है। खुद रसूल खुदा इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह जअल लिअखी फ़ज़ाइल ला युहसी अददहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह ने मेरे भाई अली के इतने फ़ज़ाइल बयान किए, इतने करार दिए हैं, इतने उन फ़ज़ाइल को अली के लिए करार दिया है कि अल्लाह के अलावा उन फ़ज़ाइल को कोई शुमार ही नहीं कर सकता। लिहाजा कुरान का चौथा हिस्सा, और बाज़ उलमा ने तो पूरी 1000 आयतें, अल्लामा हाशिम बहरानी ने पूरी एक किताब लिखी जिसमें 1000 आयतें मौला अली की शान में जमा की। अल्फ आया नज़लत फी अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, कि अली की शान में 1000 आयतें आई। वयूसिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा, कि अली अलैहिस्सलाम जो है वो एक जगह से कुछ रहन रख के कर्ज ला रहे थे, घर में फाकों की हालत थी, रास्ते में कोई सहाबी मिलते हैं दोपहर के वक्त, तो आपने वो दिरहम व दिनार उसको दे दी और घर वापस आए। तो अल्लाह ने आयत नाज़िल कर दी कि अगरचे खुद भी हाजत रखते हैं लेकिन दूसरों के लिए इशार करते हैं, और जन्नत से खाना आ गया। तो ये वो हस्तियां हैं कि जिनके हर हर कदम पे, हर हर अमल पे अल्लाह ने कुरान नाज़िल किया। यही तो अहले बैत और सहाबी में फर्क है। अहले बैत अमल करते जाते हैं, कुरान बनता जाता है, और सहाबी जब कुरान आता है तो तब अमल करते हैं। इनके तो घोड़ों की कस्में उठाई अल्लाह ने, उनके टापों से निकलती हुई चिंगारियों की कस्में उठाई 30वें पारे में। सूरह आदियात में उन सांसों की कस्में उठाई अल्लाह ने कि जिस पे अली सवार होकर जिस घोड़े के ऊपर जो है ना वो जंग लड़ते थे। अली की तलवार जो है खुदा की तरफ से आती है, और आसमान से जिब्रील कसीदा पढ़ता है उस तलवार का। और अली का जब ओहद के मकाम पे आपकी तलवार टूट गई तो निदा आई, ला फता इल्ला अली ला सैफा इल्ला जुल्फकार, के जुल्फकार जैसी तलवार कोई नहीं और अली जैसा बहादुर कोई नहीं। तो अब किस किस चीज को बयान किया जाए, तो कहने का मकसद यह है कि जिन लोगों को फजाइल अहले बैत में अगर कोई शक है या उनको मालूम नहीं है, तो उन्हें चाहिए उन तफासिर को देखें, उन आयात को पढ़ें कि जो अहले बैत की शान में आई। बल्कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा के बाद जो घर में
قرآن کے شان نزول کو لکھا تھا اور قرآن کی تفسیر کو یہی لکھا تھا کہ یہ آیت کس کی شان میں آئی اور کون سی آیت کس کی مذمت میں آئی، اور وہ قرآن مولا علی سے نہ لیا گیا۔ اگر لے لیا جاتا تو لوگوں کو آج تمام حقائق ان کے سامنے ہوتے۔ جی موسوی صاحب۔ بہت خوبصورت مولا امیر المومنین وسیع رسول بلا فصل مولا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب السلام در نگاہ پروردگار پہ روشنی قبلہ ڈال رہے تھے۔ اب اسی سوال کو میں دہراتا ہوں کہ در نگاہ رسول خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ سے اگر دیکھا جائے تو ہمیں کیا ملتا ہے؟ جی اگر ہم آپ کی کعبے میں آمد سے لے کے یعنی بعض روایات جو ملتی ہیں کہ مولا علی علیہ السلام جو ہے جب رسول خدا کے سامنے تشریف یعنی اٹھایا ان کو، تو سب سے پہلے رسول خدا کو سلام کرنے کے بعد جو مولا علی نے قرآن کی تلاوت کی اور سورہ مومنون کی تلاوت کی، اور اس مقام پہ جو ہے قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون الذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاۃ فاعلون والذین علی فروجهم یحافظون۔ تو ان آیتوں کی تلاوت کی مولا علی علیہ السلام نے سب سے پہلے رسول خدا کے سامنے ان آیتوں کی تلاوت کی، سورہ مومنون کی، اور تلاوت کرنے کے بعد جب یہ خوشخبری دی کہ بے شک مومن کامیاب ہو گئے، تو اللہ کے رسول نے علی کو علی کے فضائل سناتے ہوئے فرمایا بے کا افلح المومنون اذ انت امامہم، اے علی اس وجہ سے مومن کامیاب ہو گئے کیونکہ آپ جو ان کے امام اور امیر ہیں۔ تو یہ وہ علی کی فضیلت ہے کہ دنیا میں آتے ہی قرآن بھی سنا رہے ہیں رسول خدا کو، اور دنیا کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں یہ کہہ سکتے ہیں انی عبداللہ اتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ اللہ نے مجھے علم کتاب عطا کیا ہے، اور بول کے اپنی ماں کی گواہی، اپنی نبوت کی گواہی دے رہے ہیں، تو فخر عیسیٰ جناب علی مرتضیٰ رسول خدا کو قرآن سنا رہے ہیں، اور سابقہ صحیفوں کو بھی کچھ ان کی بھی تلاوت کی جیسے کہ بعض روایات میں ہے۔ اور اس مقام پہ مولا علی علیہ السلام کی عظمت بھی اور مومنین کے لیے خوشخبری بھی ظاہر ہوتی ہے۔ اور اسی طرح رسول خدا نے فرمایا یا علی لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق، اے علی مومن کے علاوہ آپ سے محبت کوئی نہیں رکھے گا اور منافق کے علاوہ بغض کوئی نہیں رکھے گا۔ یا علی لا یحبک الا طیب الولادہ ولا یبغضک الا خبیث الولادہ، اے علی آپ سے بغض وہی رکھے گا جس کی ولادت جو ہے وہ ناپاک ہوگی، اور حلال زیادہ ہی تجھ سے محبت رکھے گا۔ اور علی علیہ السلام کے بارے میں یوم خیبر ارشاد فرمایا ضرب یوم خیبر غدن لأوتین الرایا رجلا قرار غیر فرار، کل علم اس کو دوں گا جو مرد ہوگا اور فرار کرنے والا نہیں ہوگا اور ثابت قدم رہنے والا ہوگا، یحب اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہوگا، وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اللہ اور رسول بھی اس سے محبت رکھتے ہوں گے۔ یہ سرٹیفکیٹ کہ دوہری محبت کا سرٹیفکیٹ فقط مولا علی علیہ السلام کو ملا ہے، اور یہ بھی سرٹیفکیٹ مولا علی علیہ السلام کو ملا رسول کی زبان سے، وما ينطق عن الهوى کے مصداق نبی سے، کہ علی کرار ہیں، جنگوں سے فرار کرنے والے نہیں ہیں۔ تو اسی طرح علی علیہ السلام کے کمالات کی اگر ہم بات کریں تو میں نے حدیث شروع میں بھی یہ پیش کی تھی، علی خیر البشر من ابا فقد کفر، کبھی فرمایا ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین۔ تو علی من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا، جس کا میں آقا اور مولا ہوں اس کا علی بھی ہے۔ اگر رسول فرشتوں کے آقا و مولا ہیں تو علی فرشتوں کے آقا و مولا ہیں، اگر رسول انبیاء کے آقا و مولا ہیں تو علی انبیاء کے آقا و مولا ہیں، رسول اگر مومنین کے آقا و مولا ہیں تو علی بھی مومنین کے آقا و مولا ہیں۔ تو یہاں کوئی قید نہیں لگائی رسول خدا نے، اور یہ وہ حدیث غدیر ہے جو تواتر کے ساتھ سنی شیعہ کتابوں کے اندر موجود ہے، اور یہاں مراد بھی اولا بالتصرف ہے۔ بہت ساری احادیث، یعنی اگر ہم فقط احادیث پیغمبر پہ بات کریں کہ جو مولا علی کی شان میں آئیں، تو اس کے لیے باقاعدہ کم از کم ایک پروگرام کی ضرورت، اگر اس سے زیادہ نہ بھی ہو، اگر شرح کے بغیر فقط احادیث کو بیان کریں، اگر شرح کے ساتھ بیان کریں تو پورا شرح بھی کافی نہیں۔ تو اتنا ہی میں سمجھتا ہوں، اس مقام پہ جو مشہور احادیث ہیں وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں۔ جی موسی صاحب۔ بہت خوبصورت طریقے سے ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ مولود کعبہ کیا مولا امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب السلام کے علاوہ بھی کوئی ہے؟ اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں۔
اگرچہ سنی شیعہ تواریخ اور احادیث کے کتب کو اٹھا کر دیکھیں تو مولا علی علیہ السلام کے علاوہ کسی کو یہ سعادت نصیب نہیں ہوئی۔ ہاں، کچھ جھوٹے لوگوں نے علی کے بغض میں یہ کوشش کی کچھ ایسے نام پیش کرنے کی کہ فلاں کی ولادت بھی ہوئی، حالانکہ اس کی ولادت کعبے میں نہیں، کعبے سے باہر کسی جگہ ہوئی تھی، لیکن علی کے بغض کی وجہ سے لوگوں نے علی کی اس فضیلت کو چھپانے کے لیے آج بھی، یعنی اگر جو لوگ ظاہر جاتے ہیں وہاں حج پہ عمرے پہ، وہ دیکھیں کہ بعض لوگوں نے کعبے سے دور ایک کمرے کے اوپر لکھ دیا ہے کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں علی علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ تو بعض اہل سنت جو اہل عقیدہ محبت اہل بیت رکھنے والے تھے، جنہوں نے کتابوں میں بھی پڑھا، علماء سے بھی سنا کہ علی کے علاوہ یہ فضیلت کسی اور کو نصیب نہ ہوئی کعبے کے اندر ولادت کی، تو جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو انہوں نے ایک الگ کمرہ بنا دیا ہے کہ علی کی ولادت نعوذ باللہ کعبے میں نہیں ہوئی، یہاں پہ ہوئی ہے، اس کمرے میں اوپر لکھ دیا گیا، تو اس بندہ نے اپنی خوش عقیدی اور یعنی احتجاج کے طور پہ یہ کیا کہ اس کمرے کی طرف رخ کیا اور نیت کی 2 رکعت نماز کی اور کہا کہ اگر علی اس کمرے میں تشریف لائیں تو اس کا مطلب ہے پھر کعبہ یہ ہے، وہ کعبہ نہیں ہے، کیونکہ کتابوں میں تو یہی ہے، لکھا بھی یہی گیا، سن بھی رہی ہیں، یہی رہے ہم علماء سے کہ جہاں علی آئے وہی کعبہ ہے، تو اس کا مطلب کعبہ پھر ادھر ہے، تو ہم اس طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ تو جو یعنی طیب الولادت جس کی ہو، چاہے وہ سنی ہو یا شیعہ ہو، جو حلال زادہ ہے، جس کی ماں نے خیانت نہیں کی، وہ اس کا عقیدہ پھر ٹھیک ہوتا ہے، وہ علی سے محبت سے دور نہیں جا سکتا۔ تو اس مقام پہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ کعبے کے اندر ولادت کی سعادت کسی اور کو نصیب نہ ہوئی، اور جو بھی اس چیز کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، اس چیز کو کہ انکار کی کوشش کر رہا ہے، تو اصل میں پھر مسئلہ علمی نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ پھر اس کی ولادت میں مشکل ہے، جس کی وجہ سے علی کی فضیلت اسے برداشت نہیں ہوتی۔ جو صدیوں سے علماء نے جس چیز کو لکھا، بیان کیا، اور شہرت میں اس کمال تک ہے کہ بہت کم چیزوں کو اتنی شہرت نصیب ہوئی جو مولا علی کی آمد کعبے کے اندر ہے، اتنی شہرت کسی اور چیز کو شاید کم ہی چیزیں ہیں جن کو ملی ہو۔ جی موسیٰ صاحب۔ بہت خوبصورت قبلہ، اور آج بھی وہ دیوار کعبہ شق ہے، گو کہ اس کو بار بار بھرا جاتا ہے اور اس پر غلاف چڑھائی جاتی ہے، اس کو چھپایا جاتا ہے، مگر وہ آج تک جو ہے وہ شق ہے، اور جتنا اس کو بھرنے کی کوشش کرتے ہیں اس کا وہ نشان مزید واضح ہوتا جاتا ہے، اور یہ بھی پوری دنیا کے اوپر زندہ معجزے کے ساتھ یہ علامت موجود ہے۔ آگے بڑھیں گے، ایمان سید البطحاء جناب ابو طالب علیہ السلام کا ذکر بھی کریں گے، ایمان جناب فاطمہ بنت اسد اور سید البطحاء کے جو کیسے جو ہے وہ ولادت موجود کعبہ سے پہلے کعبے کے پاس جو ہے وہ ظاہر ہوئے، ان کے ایمان کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں قبلہ، کہ اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں۔ جی، یقیناً یہ الہی انتظام تھا مولا علی کا کعبے کے اندر آنا، اور خود جناب فاطمہ بنت اسد اور جناب ابو طالب کو اس بات کا علم تھا خدا کی طرف سے، اور وہاں جا کے آپ نے دعا کی کعبے کے پاس، جناب فاطمہ بنت اسد نے جا کے دعا کی، وہ دعا کے جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں۔ جب بی بی وہاں جا گئی تو جناب عباس رسول خدا کے چچا بھی وہاں موجود تھے، بنو ہاشم کی ایک جماعت کعبے کے پاس موجود تھی، اور کچھ قبیلوں کے لوگ موجود تھے۔ تو انہوں نے کیا دیکھا کہ جناب فاطمہ بنت اسد آئی ہیں کعبے کے پاس اور آ کے دعا کر رہی ہیں، اور دعا کیسے کی؟ کہا اے رب انی مؤمنہ بک، اے پروردگار، اے میرے رب، میں تیرے اوپر ایمان رکھتی ہوں، وَبِمَا جَاءَ بِهِ مِنْ عِنْدَكَ الرَّسُولُ، اور جو رسول تیری طرف سے لے کے آئے ہیں میں اس پہ بھی ایمان رکھتی ہوں، وَبِكُلِّ نَبِيٍّ مِنْ أَنْبِيَائِكَ، اور ہر نبی جو تیری طرف سے آیا میں اس پہ بھی ایمان رکھتی ہوں، وَبِكُلِّ كِتَابٍ أَنزَلْتَهُ، اور تو نے اے پروردگار جو بھی کتاب نازل کی ہے آسمان سے میں اس پہ ایمان رکھتی ہوں، وَإِنِّي مُصَدِّقَةٌ بِكَلَامِ جَدِّي إِبْرَاهِيمَ الْخَلِيلِ، اور میں اپنے دادا ابراہیم خلیل کی کلام کی بھی تصدیق کرتی ہوں، وَإِنَّهُ بَنَا بَيْتَكَ الْعَتِيقَ، کہ میرے دادا ابراہیم نے تیرا گھر بنایا تھا، فَأَسْأَلُكَ بِحَقِّ هَذَا الْبَيْتِ وَمَنْ بَنَاهُ، اے پروردگار اس گھر کا واسطہ اور جس نے اس کو بنایا اس کا واسطہ دے کے تو اس سے سوال کرتی ہوں، وَبِهَذَا الْمَوْلُودِ الَّذِي فِي أَحْشَائِي،
اور میں تجھ سے اس مولود کا بھی واسطہ دے کے سوال کرتی ہوں جو میرے بطن مبارک میں ہے، الذی یکلمنی و یونسنی بحدیثہ، یہ وہ مولود ہے جو مجھ سے کلام کرتا ہے بطن مبارک سے اور مجھے مانوس کرتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جناب علی علیہ السلام کا، جیسے جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا صلی اپنی اللہ علیہ والدہ خدیجہ کو تسلیاں دیتی تھیں، ان کو مانوس کرتی تھیں، ان کی وحشت کو دور کرتی تھیں کہ مکہ کی جب عورتیں چھوڑ گئیں جناب خدیجہ کو تو جناب زہرا کلام کرتی تھی اپنے والدہ گرامی سے۔ اسی طرح مولا علی کی یہ شان ہے کہ اپنی والدہ گرامی کو تسلیاں دیتے تھے، باتیں کرتے تھے ان سے۔ وَأَنَا مُوقِنًا أَنَّهُ إِحْدَى آيَاتِكَ وَدَلَائِلِكَ، جناب فاطمہ بنت اسد کہہ رہی ہیں پروردگار مجھے یقین ہے کہ میرے وطن میں یہ جو مبارک بچہ ہے یہ تیری آیتوں میں سے ایک آیت ہے اور تیری دلائلوں میں سے دلیلوں میں سے ایک دلیل ہے۔ لما یسرت علیہ ولادتی، تو اس مولود کا صدقہ میرے لیے یہ امر ولادت آسان فرما۔ اس پوری دعا سے جناب فاطمہ بنت اسد کا تفصیلی ایمان ظاہر ہوتا ہے اور جناب فاطمہ بنت اسد کا علم بھی ظاہر ہوتا ہے کہ میں یہ جو دعا مانگ رہی ہوں اور میرے لیے کعبے میں انتظام ہونے والا ہے، دیوار پھٹنے والی ہے، یہاں کعبے کے پاس اس لیے تشریف لے کے آئی۔ اور جناب اچھا، یہ ابو سارا طالب، ماجرا سارا ہوا کیسے، دعا قبول کیسے ہوئی، اس پر تھوڑی تفصیلی روشنی ڈال دیں آپ، کیونکہ جی بالکل میں اس میرا پہ بھی رجب آتا ہوں جی ہاں جناب ابو طالب علیہ السلام کا ایمان دیکھیں کہ جب ان کی زوجہ جو ہے وہ کعبے کے اندر چلی جاتی ہیں، کوئی انہوں نے اضطراب کا اظہار نہیں کیا، 3 دن گزر گئے، یعنی ایمان تھا کہ خدا کی طرف سے اہتمام ہے، خدا کی طرف سے انتظام ہوا ہے، ایمان تھا کہ میری زوجہ خدا کی مہمان ہے، کھانے کا بھی انتظام ہوگا اور گھر کے اندر طہارت و پاکیزگی بھی اسی طرح رہے گی سبحان جیسے وہ پاک و پاکیزہ خدا کا گھر ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو اس مقام پہ بتاتی ہیں کہ جناب ابو طالب کا ایمان بھی ان تمام چیزوں پہ تھا اور جناب فاطمہ بنت اسد کا ایمان بھی ان تمام چیزوں پہ تھا، اور یہ وہ گھرانہ ہے جن کے بارے میں زیارت معتبرہ وارثہ کے اندر جملے ہیں، اشہد انک کنت نورا فی الاسراب الشامخہ والارحام المطہرہ، کہ آپ نور سبحان تھے، پاک و پاکیزہ سلبوں، پاک و پاکیزہ رحموں اور بلند و بالا سلبوں کے اندر، یعنی جتنے آبا و اجداد ہیں مولا حسین کے وہ سارے مومن تھے، سب صاحب کمال تھے، اور جتنی مائیں تھی وہ سب پاک و پاکیزہ تھی۔ یہ زیارت وارثہ معتبرہ بھی بتا رہی ایمان ابو طالب کو، اور خود رسول خدا نے جن عورتوں کے شوہروں نے ایمان قبول نہیں کیا تھا ان سے فرمایا تھا کہ آپ اپنے شوہروں سے الگ ہو جائیں، آپ کا نکاح ختم ہو چکا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد، لیکن فاطمہ بنت اسد اور جناب ابو طالب اکٹھے رہے ساری زندگی، اور رسول خدا نے کبھی یہ امام نے دلیل پیش کی عام لوگوں کے لیے کہ ان کا مطلب ہے اللہ، مومن تھے تو رسول خدا نے نہیں کہا۔ تو یہ تو ایک الگ موضوع ہے، لیکن فقط مومن ہی نہیں تھے، امیر المومنین کے بابا بھی تھے، علم غیب بھی خدا نے ان کو عطا کیا تھا، ان کے وسیع ہونے کے بارے میں بھی روایات ہیں، بعض علماء نے تو رسول خدا سے پہلے ان کی نبوت کے بارے میں بھی بات کی ہے کہ وہ نبی تھے اپنے قبیلے کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے۔ تو علا کل حال یہ ایک الگ بات ہے۔ آپ کے اگلے سوال کی طرف آتے ہیں، آپ نے سوال کیا جی موسی صاحب، وہ ابھی کیسے دہرایا تھا آپ دعا نے سوال۔ کیسے، جی ہاں، کیسے دعا جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کی دعا کیسے قبول ہوئی، کس طرح سے خانہ کعبہ کے پاس آپ تشریف لائیں؟ جی جی، جو ہی آپ نے دعا مانگی اور دعا مانگنے کے بعد جو ہے جو حالت ہوئی وہ آپ کی خدمت میں روایت میں پیش کر دیتا ہوں۔ فلما تکلمت فاطمہ بنت اسد ودعت بهذا الدعاء رأینا البیت قد انفتح من ظہرہ، جناب عباس کہتے ہیں اور باقی لوگ جو بیٹھے تھے کہ جب جناب فاطمہ بنت اسد نے یہ دعا مانگی ہم نے دیکھا کہ خانہ کعبہ جو ہے وہ پشت کی طرف سے اس کی دیوار پھٹ جاتی ہے، اور پھر کیا ہوا، وَدَخَلَتْ فاطمہ فیہ، اور جناب فاطمہ بنت اسد اس گھر میں داخل ہو گئی بیت اللہ میں، وَغَابَتْ عَنْ أَبْصَارِنَا، ہماری نظروں سے غائب ہو گئی، ثُمَّ عَادَتِ الْفَتْحَ وَالْتَزَقَتْ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور وہ جو در شگافتہ ہوا تھا، دیوار شگافتہ ہوئی تھی، وہ دوبارہ جو ہے وہ پر ہو گئی، وہ دیوار خدا کے اذن سے۔ فَفَهِمْنَا فَهَمَمْنَا أَن نَفْتَحَ الْبَابَ لِتَصِلَ إِلَيْهَا بَعْضُ نِسَائِنَا فَلَمْ يَنْفَتِحْ الْبَابُ، تو جناب عباس کہتے ہیں ہم نے مکمل کوشش کی کہ بیت اللہ کا دروازہ کھولیں
تاکہ کچھ مستورات کو اندر بھیجا جائے، لیکن ہماری پوری کوشش کے باوجود وہ دروازہ نہ کھل سکا۔ فعلمنا ان ذالک امر من امر اللہ تعالی، جناب عباس کہتے ہیں کہ ہمیں علم ہو گیا کہ یہ خدا کے امر میں سے ایک امر ہے۔ وبقیت فاطمہ فی البیت ثلاثۃ ایام، اور 3 دن جو ہے جناب فاطمہ بنت اسد اس گھر کے اندر رہیں، اور اس گھر کے اندر جب رہیں تو کیا یعنی بیت اللہ کے اندر کیا جو معاجز ہوئے، جو عجائب نظر آئے، وہ کیا تھے، وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ اور جب 3 دن اندر رہیں، وَأَهْلِ مکہ يَتَحَدَّثُونَ بِذَلِكَ فِي أَفْوَاهِ السُّقَقِ، اور مکہ والے گلیوں میں، گھروں میں، ہر جگہ یہ باتیں کرتے تھے کہ کیسے دیوار کعبہ شق ہوئی اور کیسے جناب والدہ گرامی مولا علی اندر گئیں، یہ باتیں ہو صلی اللہ رہی تھیں اور دروازہ نہیں کھلا۔ جب خبر بریکنگ نیوز کی شکل میں پھیل گئی، وتتحدث المخدرات فی قدورہن، قال فلما كان بعد 3 ایام انفتح البیت من الموضع الذي كانت دخلت فيه، 3 دن کے بعد دیوار کعبہ وہیں سے شق ہوئی جہاں سے جناب اللہ فاطمہ اللہ بنت اسد جو ہے نا وہ اللہ اللہ داخل ہوئی تھی۔ اللہ فخرجت اکبر۔ فاطمہ و علی علیہ السلام فی یدیہا، اور جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا جب باہر آئیں تو علی علیہ السلام آپ کے دونوں ہاتھوں کے اوپر موجود تھے۔ جی موسوی صاحب۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت طریقے سے کہ جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کی دعا کس طرح سے قبول ہوئی، کس طرح خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئی، کس طرح پروردگار کی طرف سے تمام انتظامات موجود تھے۔ قبلہ نے اس کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا، کیونکہ وقت کم ہے اس لیے تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ بہت سے جو خاص پوائنٹس ہیں ناظرین وہی ہم آپ کی خدمت میں پیش کر سکتے ہیں۔ اگر اس کی مکمل تفصیلات کے اوپر جائیں گے تو شاید ایک پوائنٹ سے بھی زیادہ جو ہے وہ بات نہ کر سکیں، اور وہ بھی ایک پروگرام کے لیے شاید ناکافی رہے گا۔ کعبے سے باہر آنے کے بعد مولا امیر المومنین علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ جی میں اس کے جواب کی طرف آتا ہوں۔ آپ نے جو بڑی خوبصورت بات کی کہ جو لوگ اس فضیلت علی کو نہیں مانتے، آج بھی وہ دیوار کعبہ اتنی جدید ٹیکنالوجی کے باوجود جو ہے اس شک ہونے کی علامت ابھی تک باقی ہے، تو گویا جو روایتوں میں بات موجود ہے اس کی تو آنکھوں سے دیکھ کے انسان جو ہے اس چیز کو جو کعبے کے اندر آج بھی مولا کی وہ کرامت، وہ مقام باقی ہے، اس پہ یقین کرنا چاہیے، اور دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ یہ خانہ کعبہ کے جو چکر ہے وہ بغض علی اگر ہوگا تو یہ چکر رہ جائے گے، یہ طواف شمار نہیں ہوگا۔ اس لیے خدا نے اپنے گھر میں علی کو بلا کے دنیا کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ ایمان میں اگر تمہارے دلوں میں علی نہیں ہے تو تمہارا ایمان خالی ایک دل ہے، جیسے خالی گھر ہے۔ تو جب تک علی کی محبت نہیں ہوگی تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا، بلکہ ایمان ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ رسول خدا نے فرمایا ہے یا علی لولا کا ما عرف المؤمنون بعدی، اے علی اگر آپ نہ ہوتے تو میرے بعد مومن کی پہچان ہی نہ ہوتی۔ مومن کی پہچان ہی علی سے ہوتی ہے، جس کے دل میں علی کی محبت وہ مومن ہے، جس کے دل میں علی کا بغض وہ منافق ہے، اس کو روایات میں کافر تک رسول خدا نے کہا ہے۔ تو یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے آپ کے سوال کے جواب میں کہ جب بی بی باہر آتی ہیں، فرمایا معاشر الناس ان اللہ عز وجل اختارنی من خلقہ وفضلنی علی المختارات ممن کننا قبلی، اے لوگوں، بی بی نے لوگوں سے خطاب کیا کیونکہ لوگ جمع ہو چکے تھے اس سارے واقعے کے بعد، تو فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے فضیلت دی ہے اور جتنی مستورات کو مختار اور یعنی مقام دیا، ان کو اختیار کیا، ان کو افضلیت دی ہے، ان تمام مجھ سے پہلے فضل علی علی المختارات، جتنی بھی مجھ سے با فضیلت عورتیں مجھ سے پہلے گزری ان سب پہ مجھے فضیلت خدا نے دی ہے۔ وقد اختار اللہ آسیہ بنت مزاحم وانها عابدۃ اللہ سرا فی موضع لا یجب ان یعبد اللہ فی الا اضطرارا، کہ مجھ سے پہلے جناب آسیہ جو فرعون کی زوجہ تھی اس کو اللہ نے اختیار کیا تھا، اس کو اللہ نے مقام دیا تھا۔ وَأَنَّ مریم بنت عمران اختارها اللہ حیث یسر علیہا ولادت عیسیٰ، اور جناب مریم کو اللہ نے اختیار کیا یعنی ان کو مقام عطا کیا۔ پھر فرمایا کہ انہوں نے وہ جو کھجور تھی اس کو ہلایا اور اس سے جو کھجوریں گری، کھجور کے اس درخت سے کھجوریں گری، اور اس کو اللہ نے ان کے لیے جو ہے نا وہ خوراک قرار دیا۔ وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى اخْتَارَنِي وَفَضَّلَنِي عَلَيْهِمَا، جناب آسیہ اور مریم دونوں پہ اللہ نے مجھے فضیلت دی ہے۔ کیسے فضیلت دی ہے؟
वाला कुल मज़ा कबली मिन निसाइल आलमीन लिअन्नी वलदतु फी बैतिल अतीक, क्योंकि मैंने अल्लाह के घर में अली को जो है ना वो जना है। तो अली की विलादत जो है अल्लाह के घर में होना, ये दलील है कि मैं मरियम से भी अफजल हूँ, और इसी तरह जनाब आसिया और उसके अलावा जितनी मस्तूरात गुजरी हैं उनसे अफजल हूँ। व बक़ैतु तो फी सलासत अय्याम, और मैं खुदा के घर में 3 दिन रही। आकुलु मिन सिमारिल जन्नह व औराकिहा, मैं जन्नत के फल और जन्नत के वर्कों को खाती थी, यानी जन्नत के पत्ते मेरे पास आते थे और जन्नत के फल मेरे पास आते थे। लेकिन फर्क ये है कि जनाब मरियम के यहाँ जब विलादत का वक्त हुआ तो खुदा ने बैतुल मुकद्दस में वो मौजूद थी। खुदा ने फरमाया हाजा बैतुल इबादा ला बैतुल विलादा, कि ये इबादत गाह है, विलादत गाह नहीं है, लिहाजा आप घर से बाहर चली जाएं। लेकिन जब फातिमा बिनत असद को अपने घर से बुला के काबे की तरफ लेके आए और दीवार को शक किया, तो ये फर्क है जनाब फातिमा बिनत असद और जनाब मरियम की इज्जत में। और यहाँ पे इरशाद होता है मजीद, जनाब फातिमा बिनत असद फरमाती हैं फलम्मा अरदतु अन अखरुजा व वलदी अली अला यदैया हतफ बी हातिफ, कि जब मैं काबे से निकलना चाहती थी तो मुझे एक आवाज आती है, और वो आवाज कहाँ से आती है, इस मकाम पे यहाँ पे एक नई बात आगे चलती है। जी मुस्वी साहब। जी मैं थोड़ा सा वापस जाऊंगा और उसमें जो है वो जिस तरह से आपने कहा कि मतलब बिल्कुल ज़ाहिरन मौजज़ा मौजूद है, आज भी दीवार काबा शक है, पूरी टेक्नोलॉजी के साथ पूरा जोर लगा लिया गया, मगर दीवार काबा का जो शक होना है, उसका जो निशान है, उसके अंदर जो दरार है वो भर नहीं पाती, और वो उसी तरह से जो है वो वाज़ेह हो जाती है, अयां हो जाती है, और लोगों का उसको देख कर भी मौला अमीरुल मोमिनीन से बुग़्ज़ और इनाद का जो मामला है वो रफा ना होना। आपने जो कहा कि मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मामला तो सिर्फ वहीं पे जाता है कि जो तय्यबुल विलादा नहीं है, जो नजसुल विलादा है, उनके सामने ये मौज़ा आ जाए या अल्लाह के रसूल खुद सामने आ जाए, वो हरगिज नहीं मानेंगे। तो ये तो बात वहां से साबित हो जाती है। इसके बाद जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की आवाज में क्या सुना गया, इस हवाले से कोई रिवायत हमें क्या कहती है? जी, यकीनन खुदा किसी चीज के जरिए से कलाम करता है, और खुदा ने जो कलाम की जनाब फातिमा बिनत असद से, जैसे कि बाद रवायात बताती हैं, जब आप बाहर आने लगी काबे से तो एक आवाज आई, या फातिमा सम्मी है अलीयन फ़अनल अलीयुल आला, कि मैं अलीयुल आला हूँ ए फातिमा, और इस बच्चे का नाम अली रखें। अल्लाह ने अपने नाम से मुश्तक करके अली का नाम रखवाया, और खुद अल्लाह ने जनाब फातिमा बिनत असद से कलाम की, और ये नाम के हवाले से कलाम थी, ये वही के एतबार से नहीं थी। वही तो रसूल खुदा के साथ मुख्तस है और दीन के उमूर में, लेकिन जो है ये जो कलाम थी, जैसे औहैन इलन नहल, खुदा ने शहद की मक्खी की तरफ वही की, उम्मे मूसा की तरफ वही हुई, जैसे कि कुरान के अंदर जो है ना इस बात का तज़किरा मौजूद है। तो फ़ख्र उम्मे मूसा से भी अल्लाह ने कलाम की और कहा कि इसका नाम मैंने अपने नाम से निकाल के रखा है, मैं अलीउल आला हूँ, इसका नाम अली रखें। और फिर इसके बाद इरशाद फरमाता है परवरदिगार, या फातिमा सम्मी अलीयन फ़अनल अलीयुल आला व इन्नी खलक़तुहु मिन कुदरती, अली को मैंने अपनी कुदरत से खल्क़ किया, और खुदा की कुदरत गैर महदूद है, खुदा की कुदरत ऐन ज़ात है। जब अल्लाह ने अपनी कुदरत से खल्क़ किया तो इसका मतलब है अल्लाह ने अली को ताकत और कुदरत अता की है। इसीलिए अली अलैहिस्सलाम को जो है जब ये बात की जाती है कि मज़हर सिफ़ात खुदा हैं, कुदरतुल्लाह है, अल्लाह की कुदरत के मज़हर हैं, बाब खैबर को जब उखाड़ते हैं एक हाथ से तो ये अल्लाह की कुदरत ज़ाहिर होती है अली में। तो अल्लाह ने चूंकि अपनी कुदरत से खल्क़ किया तो वो ताकत भी अली को अता की गई। और यहाँ पे मजीद अल्लाह ने इरशाद फरमाया, व इज्जती व जलाली व क़िस्त अदली व इश्तक़क़्तु इस्महु मिन इस्मी व अद्दबतुहु बिअदबी व फ़व्वज़्तु इलैहि अम्री, कि मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, मैंने अपने नाम से इसका नाम भी रखा है, और फिर अद्दबतुहु बिअदबी, मैंने इसे अपना अदब भी सिखाया। यानी जो भी आदाब थे, जो भी कमालात थे, अल्लाह कह रहे हैं मैंने खुद अली को सिखाए हैं। व फ़व्वज़्तु इलैहि अम्री, और मैंने अपने उमूर को अली के सपुर्द किया है। क्या माना है इस मकाम पे कि अल्लाह ने जो कि इस कायनात का निज़ाम चलाने के लिए जैसे फरिश्तों की ड्यूटियां लगाई हैं, 30वें पारे में इरशाद होता है,
फल मुदब्बिरात अमरन, कि अल्लाह के जो अमूर हैं जितने भी, सूरज निकालना, बादल बरसाना, हवाएं चलाना, रूहों को कब्ज करना, बच्चों के अंदर जो है वो उनकी तस्वीरें बनाना, उनके अंदर रूह डालना, किसी का रिज्क, किसी की मौत, किसी की शादी, किसी को कुछ, ये जितने कायनात के उमूर चल रहे, ये अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते चला रहे हैं। लेकिन फरिश्तों के ऊपर कोई उलुल अम्र हैं, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम। लैलतुल कद्र में वो तमाम कायनात के जो कज़ाओ हाजात और कज़ाओ कदर है, वो फरिश्ते लेके उलुल अम्र के पास आते हैं और उलुल अम्र के हुक्म से वो उन चीजों को नाफिज करते हैं। यही बात खुदा इस मकाम पे फरमा रहा है कि मैंने अपने कायनात के उमूर जो हैं वो फरिश्तों की ड्यूटी लगाई है और फरिश्तों के ऊपर हाकिम अली को बनाया है, मोहम्मद वाले मोहम्मद को बनाया है कि इनको मैंने अम्र सुपुर्द किया है। खुदा के इख्तियार में भी है, खुदा का इख्तियार खत्म नहीं हुआ। जैसे यहूद ने कहा यदुल्लाह मगलूला कि जनाब न अल्लाह के तो इख्तियार में अब कुछ नहीं है, ऐसी बात नहीं, अल्लाह का इख्तियार वाकई है, लेकिन उसने अपने निजाम में इनको मुख्तार बनाए, इनको हाकिम बनाए, इनको कुदरत दी है, इनको ताकत दी है, इनको सल्तनत दी है, इनके सुपुर्द किया है कायनात का निजाम कि आप जो है फरिश्तों को हुक्म दो और इस निजाम को चलाओ। यही बात खुदा इस मकाम पे फरमा रहा है। वक़फ़्तहु अला गामिज़ इल्मी, और मैंने अपने इल्म के ऊपर इल्म इसको अता किया है। बाज रिवायात में मिलता है कि ऐबत इल्म ही, इल्म का मकसद, कि खुदा कहता है मैंने अपना इल्म रखा है हस्तियों में। वो सूरह यासीन में इरशाद होता है वकुल्ल शैइन अहसैनहु फी इमाम मुबीन, और हमने हर चीज को इमाम मुबीन में रख दिया। और इमाम मुबीन सुन्नी शिया रिवायात में अली इब्न अबी तालिब अना मदीनतुल इल्म वलियुन बाबुहा, रसूल खुदा फरमाते हैं मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। मन अरादल इल्म फलियातिल बाब, तो जो इल्म चाहिए किसी को वो अली के दरवाजे से ले, अली से इल्म ले, औलाद अली से इल्म ले। लिहाजा इल्म का तमाम किस्म का इल्म, दीन का इल्म, टेक्नोलॉजी का इल्म, साइंस का इल्म, खुद फरमाते हैं सलूनी कबलन तफकदून इन्नी आरिफ तुरुक समावात मिन तुरुकिल अर्ज, कि आसमान के रास्तों को मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा बेहतर जानता हूँ। आज सैटेलाइट अगर आसमान पे भेजा जा रहा खला में, फिजा में, तो अली उस वक्त भी जानते थे। लिहाजा ये वो सारी बात है। और बात जब कुदरत की है, ताकत की, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, के बबरकत है वो जात जिसके कब्ज़े कुदरत में ये हुकूमत है। खुदा की कुदरत यकीनन मौजूद है, लेकिन वो यदुल्ला कौन है जिसके हाथ में अल्लाह ने कुदरत और ताकत दी है, ये सूरह मुल्क भी बता रही है और ये रिवायत भी बता रही है। खुदा कह रहे मैंने कायनात का निजाम अली के सपुर्द किया है। खुदा चला रहा है निजाम, लेकिन अली के जरिए से चला रहा है, मोहम्मद वाले मोहम्मद के जरिए से चला रहा है। और ये कुरान की सूरह मुल्क भी बता रही है कि बेयद तबारकल्लज़ी बेयदिहिल मुल्क, कि जिसके हाथ में, अल्लाह का हाथ कौन है, यदुल्ला कौन है, ये रिवायात किस चीज के बारे में बता रही, मोहम्मद वाले मोहम्मद यदुल्ला है। तो ये इसके बाद मजीद अल्लाह ने इरशाद फरमाया अली के फजाइल, अली की वालदा को सुनाते हुए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है वह वोलेदा फी बैती, अली वो है कि जो मेरे घर में पैदा हुए, वह हुआ अव्वल मन युअज़्ज़िनु फौका बैती, जिस तरह मेरे घर में अली पैदा हुआ है तो सबसे पहले मेरे घर की छत के ऊपर अजान देने वाली शख्सियत का नाम भी अली इब्न अबी तालिब है। व युकस्सिरुल असनाम व यरमीहा अला वजहिहा, मेरे घर के जो बुत है वो भी यही अली तोड़ेगा। तो अल्लाह अली, अल्लाह जो अली का अल्लाह है, वो फातिमा बिन्त असद को, वालिदा गिरामी अली इन मुर्तजा को अभी से खबर दे रहा है कि ये अली कौन कौन से काम करने वाले हैं। और फिर इसके बाद अल्लाह ने अली के फजाइल, अली की वालिदा गिरामी को सुनाए और फरमाया व युअज़्ज़िमुनी व युमज्जिदुनी, अली वो है जो मेरी ताज़ीम करता है, जो मेरी मजद बयान करता है। व युहल्लिलुनी, अली वो है जो मुझे वहदहु ला शरीक मानता है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला, जैसे कि बाज रिवायात में है वलम तुशरिक बिल्लाह तरफत ऐनन, अली वो है जिन्होंने पलक झपकने में भी शिरक नहीं किया। इसलिए आज तक अहले सुन्नत बिरादरान यही कहते हैं अली कर्रमल्लाहु वजहू, कि अली वो है कि जिसके चेहरे पे अल्लाह ने करम किया, और इतना करम किया कि कभी किसी बुत के सामने नहीं झुके। इसीलिए तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पे जब बुतों को तुड़वाना चाहा तो अपने कंधों पे अली को सवार करा के दुनिया को ये बताना चाहते थे कि और कोई इस काबिल नहीं है जो बुतों के सामने झुकता रहो, वो बुत तोड़ने के काबिल नहीं है।
अली को ये इम्तियाज हासिल है, वो किसी बुत के सामने नहीं झुके, लिहाजा अली बुत शिकन होंगे। और सूरह बरात, जो सूरह तौबा जिसे कहते हैं बिस्मिल्लाह के बगैर, उसमें भी मुशरिकीन से जो बरात थी, इजहार बरात, मक्का में जब वो मुशरिकीन की हज होती थी तो अकेले अली, हालांकि उनके बड़े बड़े मारे हुए थे, बड़े बड़ों को कत्ल किया हुआ था, अकेले अली काबे की छत पे जाके सूरह बरात अकेले पढ़ते और उनसे पे तबर्रा करते हैं मुशरिकीन पे, और बेजारी का इजहार करते हैं अल्लाह और रसूल की तरफ से। तो ये अली की शुजात का इम्तियाज है, और ये अली का मकाम है कि अली ने चूंकि कभी शिरक नहीं किया, इसलिए किसी को सूरत पहले दे के भेजा और फिर वापस बुलाया, और अली को भेजा, और भेजा भी अल्लाह की मर्जी से था उसको, और वापस भी उसको अल्लाह की मर्जी से बुलाया। वजह ये थी, किनको अली भेजा को था? समझाना था कि जो एक सूरत नहीं पहुंचा सकता, और जो पूरे कुरान को कैसे पहुंचा सकता है, जो खुद शिरक किनको में भेजा? बंदा रहा हो, कुदूस वो कैसे मुशरिकीन से बरात का इजहार कर सकता है, लिहाजा इसलिए अली को भेजा गया। जी मुफ्ती साहब। अच्छा, किसको पहले किसको भेजा था सूरह बारात के? जी, ये तो सुन्नी शिया किताबों में ये तो बिल्कुल तफासिर में बात वाज़ेह है कि अबू बकर को भेजा और फिर उसको वापस बुला लिया। उम्मत को यही बात समझाना थी कि जो बंदा वही तबलीग सूरह बारात वही पहुंचा सकता है, मुशरिकीन से बारात वही कर सकता है जिसने कभी खुद शिरक ना किया हो। लिहाजा जो पिछली जिंदगी में इंसान शिरक में गुजार चुका हो, वो इस काबिल नहीं हो सकता। ये उम्मत को बात समझाना थी। और जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब उनको इमामत मिली तो उन्होंने कहा कि वमिन ज़ुर्रियती, मेरी औलाद में भी ये इमामत करार दे। तो अल्लाह ने कहा, ये क्या फरमाया, ला यनालु अहदी ज़ालिमीन, कि ये अहद इमामत जालिमों को नहीं मिलेगा। और कुरान में दूसरे मकाम पर इरशाद है, इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क ज़ुल्म अज़ीम है, कि जिसने ये जुल्म कभी भी जिंदगी में किया है उसको और तो कुछ मिल सकता है, इमामत का ओहदा नहीं मिल सकता। तो ये फैसला जनाब इब्राहीम के साथ भी हो गया था, कुरान में भी है। तो यही बात इस वाक़े में भी उम्मत को रसूल खुदा समझाना चाह रहे थे। जी मुस्लिम साहब। बिल्कुल सही। अच्छा, विलादत के बाद मौलूद पाक काबा अलैहिस्सलाम ने जो कलाम किया वो भी जरा क़िबला पेश फरमा दें। जी, अ, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब हाथों पे आप तशरीफ लाए, तो उसके बाद जो आपने कलाम की, देखा रसूल खुदा को, वज़ाहिक फी वजही, सबसे पहले मौला अली रसूल खुदा की ज़ियारत करके मुस्कुराए, वक़ाल अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, और कहा, ए अल्लाह के रसूल, मेरा आप पे सलाम हो। यहाँ रसूल अल्लाह कह के सलाम कर रहे हैं। जो कहते हैं ना कि 40 साल बाद नबी बने, अली आते ही दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं कि मैं जानता हूँ, ये मार्फत रखता हूँ कि ये अब से अल्लाह के रसूल हैं। कुन तो नबी आदम बैन अलमाए वत्तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आब व गिल के दरमियान थे। तो इस सलाम के बाद फिर आपने जनाब मौला अली ने ये आयतें पढ़ी, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, कि वो मोमिन कामयाब हो गए जो अपनी नमाज में खुजू खुशू करते हैं। और बाज़ रिवायात में है कि इन आयतों से पहले मौला अली ने जैसे ईसा बोले थे, मौला अली भी बोले और कहा, आकरो या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल कुछ पढ़ूं? काला बला, रसूल खुदा ने फरमाया, जी आप पढ़ें। फब्तदा बिस्सूफ़ आदम, आदम के सहीफों से पढ़ना शुरू किया। सुम्मा तला तौरात वल इंजील व ज़ुबूर, तो ये इंजील ज़ुबूर सब की थोड़ी थोड़ी तिलावत करने के बाद फिर कहा, कद अफ़लहल मोमिनून, तो मोमिनून, तमाम मोमिनों को खुशखबरी दी अमीरुल मोमिनीन ने कि सारे मोमिन कामयाब होने वाले हैं रोज़े क़यामत। तो ये आयतें सूरह मोमिनून की आपने पढ़ी। कुछ लोग कह सकते हैं उस वक्त कुरान नाज़िल नहीं हुआ था। तो सवाल ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम भी तो जब माँ की गोद में आए थे, वो कहते क्या कह रहे थे, इन्नी अब्दुल्लाह अतानियल किताब, मुझे इल्म किताब मिल गया है। तो अगर ईसा सुभान अल्लाह। इल्म किताब लेके आ सकते हैं, अभी किताब उन पे नाजिल नहीं हुई थी, तो फख्र ईसा भी इल्म किताब कुरान लेके आ सकते हैं। तो ये सारी आयतें पढ़ी और कहा कि वो लोग कामयाब होने वाले हैं कि जो नमाज में खुशू करते हैं, जो फजूल बातों को छोड़ देते हैं, जो अपने रूहानी तज़किया हासिल करते हैं, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, जो अमानतों और अहद की, वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम अहदिम राऊन, जो अमानतों और अहद की रियायत करते हैं। और फिर फरमाया, अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। उलाइका हुमुल वारिसून, ये जन्नत के वारिस हैं। अल्लज़ीना यरसूनल फिरदौस हुम फ़ीहा खालिदून, जो फिरदौस वाली जन्नत में रहेंगे और हमेशा रहेंगे। ये आयतें जब पढ़ ली मौला अली ने, उसके बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया
یا علی قد افلحوا بک اذ انت امام، اس لیے مومن کامیاب ہو گئے چونکہ آپ جو ان کے امام ہیں۔ جی مفتی صاحب۔ آمین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قبلہ مولا حیدر کرار علیہ السلام کا اپنی والدہ سے بھی کلام ہمیں روایات میں ملتا ہے، اس کو بھی ذرا پیش فرما دیں۔ جی، اس مقام پہ جناب فاطمہ بنت اسد نے، چونکہ عربوں میں آج تک روٹین ہے، وہ بچوں کو باندھ دیتی ہیں کپڑے سے، تو روایت کہتی ہے کہ دیکھو مختلف کپڑوں سے جناب فاطمہ بنت اسد نے مولا علی کو باندھا تاکہ ہاتھ وغیرہ سیدھے رہیں، تو مولا علی اس کپڑے کو پھاڑ دیتے تھے، پھر ایک سے بعد دوسرا کپڑا، پھر تیسرا، پھر 6-7 کپڑوں تک کی روایت ہے، مضبوط سے مضبوط اور اچھے سے اچھا کپڑا لا کے باندھا تاکہ یہ ہاتھ پاؤں سیدھے رہیں۔ لیکن آخر میں جب جناب فاطمہ بنت اسد نے دیکھا کہ ہر کپڑے کو پھاڑ دیتے ہیں، تو جیسے مولا علی نے رسول خدا سے کلام کی تھی، اسی طرح آپ نے اپنی والدہ گرامی سے بھی کلام کی اور کہا یا اماں لا تشدی یدیا انی ابسبسو لربی باصبعی، اے والدہ گرامی میرے ہاتھوں کو نہ باندھیے، میں عبادت کے لیے اپنے رب کے ساتھ جب میں کلام کرتا ہوں تو مجھے ہاتھ کھلے چاہیے، مجھے انگلی بھی کھلی چاہیے، میں اپنے رب کی عبادت کے لیے۔ اس فیصلے کے لیے مولا نے آتے ہی ایک فیصلہ سنا دیا اور دنیا کو بتا دیا کہ خدا کی عبادت، بندہ جب دنیا میں آتا ہے تو ہاتھ کھلے ہوتے ہیں، اور جب دنیا سے جاتا ہے نماز جنازہ اس کی پڑھائی جاتی ہے، خدا کی بارگاہ میں بھیج رہے ہوتے ہیں تب بھی ہاتھ کھلے، خدا کی بارگاہ سے آئیں تب بھی ہاتھ کھلے، تو عبادت میں بھی تو ہاتھ کھلے رہنے چاہیے۔ اور آتے ہی والدہ گرامی ہاتھ بندھوا رہی ہیں اور مولا علی کھول رہے ہیں اور پھر بول رہے ہیں، بول کے بتا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے آتے ہی اس مسئلے کو حل کر دیا۔ اور پھر ایک اور واقعہ ملتا ہے والدہ گرامی کے ساتھ جو مولا علی کا، کہ جب ایک اژدہا آتا ہے تو آپ نے جی گہوارے اللہ میں اس احسر کسی۔ اژدہا کے 2 ٹکڑے کر اچھا دیے، اور اچھا، وہ حیا لایا کہتے کون ہیں۔ تھا؟ وہ لایا کون تھا؟ جی تھوڑا سا ٹائم ہے۔ جی ہاں، جی ہاں، وہ لایا کون تھا؟ تھوڑا سا واقعہ، جی تھوڑا سا، جی کیونکہ بڑی ہاں جی، تو اس کی حیا جو ہے نا وہ مناسبت ہے۔ عربی میں کہتے ہیں سانپ کو، سانپ کو صحیح۔ حیا کہتے ہیں، اور در کہتے ہیں پھاڑنے کو۔ جب بچپنے میں مولا علی نے اس سانپ کے 2 ٹکڑے کر دیے، اس کو پھاڑ کے رکھ دیا، تو ماں کی زبان سے بلا اختیار نکلا حیا در حیا در، تو یعنی حیدر۔ سانپ کو پھاڑ دیا، سانپ کو پھاڑنے والا، تو وہ لقب ہی بن گیا حیدر حیدر، پھر آہستہ آہستہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا۔ تو حالانکہ حیدر۔ مولا علی علیہ السلام جس جنگ میں بھی جاتے تھے تعارف یوں کرواتے تھے، چونکہ جنگوں میں یہ روٹین تھی، یہ طریقہ تھا کہ سامنے والے کو اپنا تعارف انٹروڈکشن کروایا جاتا تھا، جو اپنے کمالات ہوتے تھے۔ تو مولا علی تمام لوگوں کو علی کی شجاعت کے جو قصیدے کائنات پڑھتی ہے، نشان حیدر علی کی شجاعت پہ لوگوں کو جو دیا جاتا ہے، فوجیوں کو جو جان قربان کرتے ہیں وطن کے لیے، مومنین اور مسلمین کے لیے، تو ان کو نشان حیدر دیا جاتا ہے۔ سب سے بڑا نشان جو ہے وہ نشان حیدر ہے۔ لیکن حیدر کی شجاعت کے جو قصیدے کائنات پڑتی ہیں، جنگوں میں بڑے بڑے بہادروں کے سامنے علی کس کی شجاعت کے ذریعے سے اپنا تعارف کرواتے تھے۔ علی کے پاس ایک ہی شجاعت کا نام تھا اور فرماتے تھے انا علی ابن ابی طالب، سوچ سمجھ کے میرے مقابلے میں آنا، میں کسی عام بہادر کا بیٹا نہیں ہوں، میں ابو طالب جیسے بہادر کا بیٹا ہوں۔ تو یہ نشان جو تھا، نشان ابو طالب جو تھا، وہ علی سبحان علیہ اللہ۔ السلام کے لیے تھا اور کائنات کے لیے نشان حیدر بن گیا۔ تو یہ وہ مقام ہے، ایک مقام پہ بس مولا علی نے اپنی والدہ گرامی کے ذریعے تعارف کروایا۔ جب خیبر میں آئے تو مرحب سامنے آیا تو مرحب نے کہا سمتنی امی مرحبا، کہ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا ہے، سوچ کے میرے مقابلے میں آنا۔ تو فوراً مولا علی نے اس مقام پہ کہا سمتنی امی حیدرہ، کہ میرا مقابلہ بھی سوچ کے کرنا، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ تو اس میں بھی ایک فلسفہ ہے، 2 چیزیں بتانا چاہتے تھے۔ ایک تو یہ بتانا چاہتے تھے کہ میں وہ ہوں کہ بچپنے میں نے سانپ کے 2 ٹکڑے کر دیے تھے، اور دوسرا میں وہ ہوں کہ تجھے کچھ لوگوں نے بتایا تھا، تیری دائی نے مرحب، علی اس کریم کا نام ہے، دشمن کی جان بھی بچانا چاہتے ہیں، دشمن پہ بھی رحم کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ مرحب جان بچا سکتے ہو تو بچا لو، تیری دائی نے تجھے بتایا تھا کہ ہر ایک کے مقابلے کے لیے جانا، لیکن حیدر کے مقابلے کے لیے نہ جانا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور آخری سوال، کیونکہ ہمارے پاس تقریباً 2-3 منٹ ہی باقی ہیں۔ سردار قریش، مومن قریش، ابو الائمہ، سید البطحہ، مولا جناب ابو طالب علیہ السلام نے
मौलूद काबा का वलीमा किस शान से किया? 3 मिनट बाकी है मेरे पास। जी, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम उस अजीम, उस करीम, उस गनी, उस सरदार, उस सैयदुल बता का नाम है, जो आज तक लोग जो है जनाब अबू तालिब को कहते हैं कि नौज बिल्ला उनके पास कुछ नहीं था। ये वाकया अगर देख लें तो उनको समझ आ जाएगी कि जनाब अबू तालिब कितने बड़े गनी, कितने बड़े करीम का नाम था, कितने बड़े सरदार का नाम था, और उनके पास कितना माल अल्लाह ने उनको दिया था कि जनाब खदीजा जैसी मलिकतुल अरब, जिन्हें जिनके काफिले शाम और यमन की तरफ जाते थे तिजारत के, वो आके जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम से मशवरे मांगती थी, और वो आके जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम से कहती थी कि मेरे जो काफिले को लूटा जाता है, आप सरदार हैं, उसकी सिक्योरिटी का इंतजाम करें। तो अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान क्या थी? लोग जो कहते थे अबू तालिब अलैहिस्सलाम के पास कुछ नहीं था, तो यहाँ पे रिवायत बताती है कि जब जनाब अबू तालिब ने जनाब अली मुर्तजा के वलीमे का ऐलान किया, तो फरमाया, लोगों को जमा किया और फरमाया, हलुम्मु इला वलीमत इब्न अली, आओ मेरे बेटे अली के वलीमा आके खाओ। व नहरा सलासमिया मिनल एबल व अल्फ रास मिनल बकर वल गनम, पूरे अरब को इकट्ठा करके 300 ऊंट और 1000 गाय और बकरियां जबा की हैं जनाबे। 1300 जानवर। आज दुनिया इतनी आबादी फैल चुकी है, आज दुनिया में बड़ी बड़ी पार्टीज होती हैं, लेकिन किसी ने 1300 जानवर जबा नहीं किए। आज की तारीख में भी 1400 साल गुजर गए, आज की तारीख तक किसी ने 1300 जानवर किसी एक पार्टी के लिए, किसी एक दावत के लिए किए हूं, कहीं तारीख में नहीं मिलता। बड़े बड़े अरबपति खरबपति मौजूद हैं। ये जनाबे अबू तालिब अलैहिस्सलाम का अगर आज रेट लगा लिया जाए 1300 जानवरों का तो करोड़ों खरबों अरबों रुपए बनेंगे जाके। तो यहाँ आपने जबा किए। व इत्तखज़ा वलीमा अजीमा वकाला माशिर अन्नास अला मन अरादा मिन ताम अली वलदी, कि जो भी मेरे बेटे का वलीमा अली का खाना चाहते हैं, चूंकि मुस्तहब है बच्चे का जो जैसे अकीका होता है, इसी तरह उसकी विलादत पे उन लोगों को खाना खिलाना जो है ना, ये मुस्तहब है। हलुम्मु वतूफु बिल बैत सबन सबन, जो भी ये खाना खाना चाहता है उस पे शर्त है, ईमान अबू तालिब पे सलाम, मार्फत अबू तालिब के सलाम पे सलाम। कहा पहले काबे का तवाफ करो, 7 मरतबा चक्कर लगाओ, और फिर क्या करो, वदखुलू वसल्लमू सल्लमू अला वलदी अली, फिर अली के पास आओ और अली पे आके सलाम करो। क्या कहने जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की मार्फत के, कि ये भी जानते हैं कि मेरा बेटा जो है सलाम के लायक है, आम हस्ती नहीं है। बिला तशबीह, जैसे गदीर पे ऐलान विलायत के बाद तमाम सहाबा से रसूल खुदा ने फरमाया था कि अली को एक खैमे में बिठा दिया और फरमाया जाओ सारे जाके अस्सलाम वालेकुम या अमीर अल मोमिनीन कह के सलाम करो, और बाकायदा इकरार लिया कि मोमिनों के अमीर हैं, आका है, सरदार है, ताकि मौला का कोई और माना न ले, अमीर वाला हाकिम वाला माना ले। और अमीर उल मोमिनीन की सिफत फकत मौला अली के साथ खास है। जो भी रिवायत जिसने अमीर उल मोमिनीन का दावा किया उसको खुदा ऐसी मरज में मुब्तला करता है कि जिसका कोई इलाज नहीं होता। तो यहाँ पे जो है फरमाया मेरे बेटे अली पे सलाम करो, और सलाम का जवाब देना वाजिब है। यानी अबू तालिब जानते थे इल्म गैब से अल्लाह ने जो उन्हें अता किया था कि मेरा बेटा जवाब देगा सलाम का। और इसके बाद फरमाया फ़इन्नल्लाह शर्रफ़हु, कि अल्लाह ने अली को शरफ अता किया है, और ये शरफ जो अता किया है काबे में आमद का शरफ, ये किसी और को नसीब नहीं हुआ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही मशकूर हैं, इंतहाई ममनून हैं, मशकूर हैं आपके कि आपने एक मरतबा फिर अपना कीमती टाइम अहले बैत टीवी को दिया। नाज़रीन, आप समाअत फरमा रहे थे आयतुल्लाह सैयद नसीम अब्बास नजफी साहब को नजफ अशरफ इराक में जश्न मौलूद काबा की फिजाएं जो है उससे पूरी दुनिया जो है वो इंशाअल्लाह मुअत्तर हो रही है। और हमारी जो स्लॉट है उस पर तो टाइम तमाम हो गया, मगर हमारी स्क्रीन से मुतवातिर जो है आप मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल समाअत फरमाते रहेंगे। इस वक्त हमें इजाजत दीजिए। हमारी और आपकी अगली